अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इफ़्ज़ोमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के व्लॉग में 2-3 चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है, जिसमें एक तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की अकेडमी पे जो ह हमलावर था, जो बाद में मारा गया, और एक सुनने में आया था कि भागा भी था या ज़ख्मी हालत में गिरफ़्तार हुआ था। उसके बारे में बड़े होशरुबा इंकशाफ़ात हैं, और इससे पहले उसने किस-किस के ऊपर कातिलाना हमले किए हैं, किन-किन शख्सियात को उसने कत्ल किया है, ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा होगा। और क्यों एक मर्तबा वो जेल भी जा चुका है मगर छोड़ दिया गया था। और उस वक़्त इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं, जब फायरिंग हो रही थी तो अंदर बैठकर वो क्या कर रहे थे, उसकी भी फुटेज आ गई है, वो भी मैंने आपको दिखानी है। इसके साथ इरशाद भट्टी ने जो अदाकारा मीरा से इंतहाई निजी और नाज़ेबा नोयत के सवालात पूछे हैं, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बैकलैश का सामना उनको करना पड़ा है। उसके ऊपर इरशाद भट्टी का रद्द-ए-अमल भी आया है, जिसकी वजह से लोग अब उनके ऊपर और ज़्यादा लान-तान कर रहे हैं। मगर इस पूरे सिनेरियो के अंदर इरशाद भट्टी की अपनी जो वाइफ़ हैं, उनकी नाज़ेबा पिक्चर्स भी सामने आ गई हैं। तो ये सारा मामला, पूरी कहानी आपके सामने खोल के रख दूँगी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलिए जनाब, सबसे पहली जो ख़बर है, जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, ये बेसिकली मेरा व्लॉग थोड़ा-सा इस ख़बर के मामले में लेट हो गया है, लेकिन जो ख़बर मैंने आपको देनी है वो बिल्कुल लेटेस्ट है। आप लोगों ने गुज़श्ता रोज़ सुना कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं, उनकी अकेडमी के ऊपर बाकायदा तौर पे हमलावर ने हमला किया। फिर आप लोगों ने सुना कि किस तरह से उस शख्स ने फायरिंग की, और फिर किस तरह से पुलिस टाइमली वहाँ पर पहुँची, और फिर उसका एक साथी हलाक हो गया, एक फ़रार हो गया। और ये स्क्रीन के ऊपर आपको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक वीडियो नज़र आ रहा होगा। अच्छा भई, ज़ाती तौर पे मैं उस शख्स को पसंद नहीं करती, या समझ लें कि मैं उनके जो ख़यालात हैं उनसे एग्री नहीं करती। बट इट डज़न्ट मीन कि अगर आप किसी को पसंद नहीं करते, या अगर आप किसी के ख़यालात से इत्तेफ़ाक नहीं करते, तो खुदा न ख़ास्ता आपको ये लाइसेंस मिल गया है कि आप किसी की जान ले लें। इस तरह तो पूरी दुनिया के अंदर कितने सारे लोग हैं जो खुदा पर ही बिलीव नहीं करते, हालांकि जिनको बनाया, जिनको पैदा ही उसके क्रिएटर ने किया है, जिसने अल्लाह ने किया है। सोचें कि अल्लाह ताला का कितना हौसला है, अगर वो चाहें तो वो इस तरह के जो नाशुक्रे लोग हैं, या जो एथिस्ट टाइप के लोग हैं, एक सेकंड में अल्लाह ताला उनको तबाह बर्बाद कर दे। लेकिन क्या अल्लाह उनको रिस्क नहीं दे रहा? तो हम इंसान होते हुए किसी की ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करें, खुदा न खास्ता मुझे नहीं पता कि वो किस मकतबा फ़िक्र या किस सोच से सामने आते हैं। चले जी, माना आपके किसी अफ़कार नहीं मिलते, आपने उसको, उसके हिदायत के लिए दुआ की, आपने उसको दावत दी, वो नहीं माना, तो फिर उसके बाद आप उसका मामला अल्लाह की ज़ात पे छोड़ दें। बहरहाल बहुत ही दुःख और बहुत तकलीफ़ हुई, लेकिन ये जो वीडियो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, मुझे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के इस जेस्चर ने ना बड़ा उनका फ़ैन किया है। 2 लोग हैं कहते हैं कि किसी भी इंसान को अगर आपने परखना हो, तो उसके साथ खाना खा के देखो, उसके साथ सफ़र करके देखो, उसको रास्ते में देखो, उसके बिहेवियर को देखो, आप उससे कोई मशवरा करके देखो कि वो आपको किस तरह का मशवरा देता है। तो मैंने 2 शख्सियात को देखा जिनसे मैं बड़ी इम्प्रेस हुई। एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की मैं इस बात से इम्प्रेस हुई हूँ कि बाहर गोलियों की तड़तड़ाहट है, और वो शख्स कितना कूल, इतना कामली बैठा हुआ है, जिसने उस सिचुएशन को हैंडल किया। अगर उनकी जगह कोई और होता तो शायद वो भाग खड़ा होता, शायद वो पता नहीं क्या-क्या करता, वो पैनिक करता। तो ख़राब सिचुएशन के अंदर चीज़ों को ठीक तरह से हैंडल करना बहुत जिगरे की बात होती है, जबकि आपको पता भी हो कि कोई शख्स आपको कत्ल करना चाहता है। इंसान इस बात से डर जाता है कि क्या पता एक साथी बाहर मारा गया है, और अंदर जो बैठे हुए अफ़राद हैं, जो सारा लेक्चर सुन रहे हैं, क्या पता उनमें से कोई एक हो। क्या पता होता है? सलमान तासीर को देखें ना, उसके अपने ही गार्ड ने मार दिया था। अच्छा, फिर उसके बाद आप देखें कि दूसरी जो शख्सियत है जिससे मैं बड़ी मुतासिर हुई थी, वो थे कमरुज़्ज़मान कायरा साहब। कायरा साहब जो हैं, वो उस वक़्त एक पब्लिक अपीयरेंस के थ्रू एक मीटिंग कर रहे थे, और टेलीविज़न पे उस वक़्त वो लाइव थे, जब अचानक से किसी ने आकर उनके कान में ये कहा कि आपके बेटे की डेथ हो गई है। और वो फुटेजेस मुझे आज भी याद हैं कि जिस तरह से उन्होंने सिचुएशन को टैकल किया था, वरना वहाँ पे भी हड़बड़ाहट हो सकती थी, वहाँ पे भी शहबाज गिल की तरह पीटा जा सकता था, वो जो सांस को ही या ढींचू ढींचू किया जा सकता था। बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं, लेकिन बहरहाल किसी की तारीफ हो तो वो करनी चाहिए। अब मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताना चाहती हूँ, जो कि मैंने कहा था लेटेस्ट न्यूज़ है, क्योंकि वो जो हमलावर है, जो मारा गया, उसकी तो तफसीलात सामने आई हैं, लेकिन जो पकड़ा गया है, उसने जो होशरुबा इंकशाफात किए हैं, ज़रा वो सुन लीजिएगा। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की अकेडमी पे ये जो हमला आवर था, जिसमें पुलिस मुकाबले में हलाक होने वाला ये जो शख्स है, इसका नाम बताया जा रहा है बिलाल खान। 2016 में, ये हलाक होने वाले की तफसीलात बता रही हूँ, 2016 में इस शख्स ने मैट्रिक किया था, और इसको ये शर्फ हासिल है कि 2016 ही में इसने अपने उस्ताद को, अपने टीचर को कत्ल कर दिया था। महज रीज़न क्या थी, इसके ऊपर जो केस बना था, क्योंकि अब खुद तो ये मर चुका है, उसकी तरदीद तो आ नहीं सकती है, लेकिन इस पे जो केस बना था वो इस चीज़ का बना था कि इसका जो टीचर था वो अहले तशी था।
اب آپ اندازہ کریں کہ محض اس بات پر کہ اس کا ٹیچر اہل تشیع تھا، اس نے اس کو قتل کر دیا، لیکن اس وقت یہ جو ہے وہ اس کی جو عمر ہے وہ ابھی پوری نہیں تھی، یہ 14 سال کا تھا یا 15 سال کا تھا، جس کی وجہ سے اس کو جو سزا سنائی گئی تھی وہ صرف 3 سال کی سزا سنائی گئی تھی، اور اس کے بعد یہ ریلیز کر دیا گیا تھا۔ تفتیش کے دوران جو بلال خان ہے، اس نے اس وقت یہ بتایا تھا کہ جب اس کا جو ٹیچر تھا جس کو اس نے مارا تھا، اس نے اسکول کے گراؤنڈ میں ہاتھ کھول کے نماز پڑھائی تھی، کیونکہ وہ اہل تشیع مکتبہ فکر سے تھا اور اس کو یہ بات پسند نہیں آئی تھی، دیٹس وائی اس نے اس کو مار دیا۔ مطلب سوچیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر شدت پسندی کس حد تک ہے۔ اچھا، اس نے اپنے ٹیچر کو قتل جو کیا، جو اس کو اصل میں غصہ تھا وہ اس بات پہ تھا کہ یہ جو لڑکا ہے یہ امامہ پہن کر جو ہے وہ اسکول جاتا تھا، اور اس کی دیکھا دیکھی کچھ اور لڑکوں نے بھی پہننا شروع کر دیا، تو جو اسکول ٹیچر تھا اس نے ان لڑکوں کو منع کیا اور کہا کہ آپ لوگوں نے اسکول یونیفارم کی پابندی کرنی ہے، جو آپ کا یونیفارم ہوگا آپ نے وہی پہن کر آنا ہے، جس کی وجہ سے اس نے پابندی لگانے کی وجہ سے امامہ پہننے کی اس نے اس شخص کو جان سے مار ڈالا۔ اب اس کا فیصلہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑتی ہوں، کیونکہ جہنم اور جنت کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، لیکن آپ کو بظاہر کیا لگتا ہے کہ یہ جو شخص ہے جس نے اپنی طرف سے اس ٹیچر کو محض اس وجہ سے مار دیا ہوگا کہ کیونکہ وہ اہل تشیع اور اس کے مطابق نعوذ باللہ وہ مرتد ہوگا اور اس کے مطابق وہ جہنمی ہوگا، اور اپنی طرف سے اس نے اس کو جان سے مار کے اپنے لیے جنت کمانے کا سوچا ہوگا۔ سوچیں یہ کیا مینٹیلٹی ہوگی۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب یہ شخص جو ہے اس نے اب انجینئر محمد علی مرزا کی اکیڈمی پہ جس طرح سے یہ حملہ آور ہوا اور اس کے بعد یہ مارا گیا، اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو اس نے ٹکٹ کٹوایا ہوگا یہ جنت کا یا دوزخ کا، کون سا اس کا دروازہ ہوگا؟ حالانکہ ایک انسان کی اگر آپ جان بچاتے ہیں تو آپ پوری انسانیت کی جان بچاتے ہیں، یہ آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے۔ اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں آج کے ولاگ کی اگلی خبر پہ۔ اگلی خبر جو ہے یہ بھی کل کی ہے، بہت شور اٹھا، بہت بات ہوئی کہ ارشاد بھٹی صاحب جو ہیں انہوں نے میرا جی کا انٹرویو کیا۔ میرا جی میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ان کو میرا جی ہی کہا جاتا ہے، ویسے بھی ہماری ویٹرن ایکٹریس ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے بھی پروگرامز میں ان کی بڑی میمکری کی ہوئی ہے، لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں، سینس آف ہیومر ان کا تھوڑا سا آپ کو پتہ کیسا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پڑھی لکھی نہیں ہے، لیکن اپنے فن کی وہ ماہر ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جتنے بھی سوالات جو ہیں یہ پوچھے گئے تھے، ان کا ماضی میں اداکارہ میرا کے ساتھ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی واسطہ رہا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے۔ آج کل دراصل ایکٹریس میرا جو ہیں ان کی ایک فلم آنے والی ہے جس کا نام ہے جی سائیکو، اور سائیکو کی پروموشن کے لیے ان کو بہت سارے جو سو کالڈ صحافی ہیں انہوں نے کہا کہ جی ہمیں موقع دیں، ہم آپ کی فلم کی پروموشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی بجائے اس کے کہ صحافی ان سے یہ پوچھتے کہ آپ کے فلم کی کہانی کیا ہے، آپ کا کیریکٹر کیا ہے، آپ اس کو کہاں کہاں شوٹ کر چکے ہیں، مطلب فلم سے ریلیٹڈ بہت سارے سوالات، لیکن ارشاد بھٹی صاحب نے نجی نوعیت کے بہت ہی گھٹیا قسم کے سوالات جو ہیں وہ ان سے کیے۔ اب اس کے اوپر ارشاد بھٹی کا رد عمل بھی آیا ہے، اس پہ ان کا ریبٹل بھی آیا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی کیونکہ میرا فرض ہے دونوں سائڈ کی بات آپ کو بتانا بالکل نیوٹرل رہتے ہوئے۔ تو سب سے پہلے میں خود سے کوئی بات کرتے ہوئے بنا کیے آپ کو میں بتاتی ہوں کہ لوگوں کا جو اس کے اوپر رد عمل آیا ہے وہ اس قدر شدید آیا ہے۔ دراصل ارشاد بھٹی نے بہت ہی گھٹیا قسم کے جو سوالات پوچھے، اس میں ایک سوال یہ تھا کہ عتیق الرحمان کے ساتھ جو آپ کا ایک نیوڈ ویڈیو آیا تھا اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے۔ اس کے علاوہ پوچھا کہ وہ ایک شخص ہے جی جس کے ساتھ آپ کی شادی کا دعویٰ ہے کہ جی وہ شخص کہتا ہے کہ آپ اس کی بیوی ہیں جبکہ آپ کہتی ہیں کہ آپ ان میرڈ ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے۔ اور بھی بہت سارے سوالات جو ہیں وہ پوچھے کہ ایک نے یہ سوال پوچھا کہ جناب آپ تو سائیکو ہیں، آپ تو پاگل خانے میں داخل ہو چکی تھیں، مطلب آپ سوچیں کہ سوالات کا لیول کیا تھا۔ ہاں، ایک اور سوال پوچھا گیا کہ اداکارہ سنگیتا جو ہے نا انہوں نے دراصل ایک انٹرویو کے اندر یہ خلاصہ کیا تھا، ایک مرتبہ انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ایک مرتبہ وہ اپنی فلم کے شوٹ پہ تھیں اور اداکارہ میرا اور سعود جو ہیں وہ اس فلم کے ہیروز تھے، ہیرو ہیروئن تھے، اور سیٹ پہ یہ لوگ پہنچے نہیں تھے، اور اس کے بعد سنگیتا نے بتایا تھا کہ وہ پتہ نہیں میرا کے گھر گئی تھیں یا پتہ نہیں سعود کے گھر گئی تھیں، اور وہاں یہ دونوں جو ہے کپڑوں کے ڈھیر کے نیچے چھپ گئے تھے اور ان دونوں کے درمیان جو ہے اس وقت افیئر تھا، اور میں نے وہ پھر بڑی مشکل سے ان کو وہاں پہ رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا۔ بعد میں سعود کی جو وائف ہیں جی، جو رمضان میں بہت ہی بےہودگی پھیلاتی رہی ہیں اور بڑی گندی قسم کی وہ ٹرانسمیشنز کرتی رہی ہیں، آج کل وہ بیک لیش کا سامنا کر رہی ہیں، لیکن انہوں نے اس وقت بہت غصہ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ سعود کے اوپر اتنا بےہودہ الزام جو ہے وہ کیوں لگایا گیا۔ اب یہ جناب امجد خان ہیں، انہوں نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اداکارہ سنگیتا کا کہنا ہے کہ میرا اور سعود کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا گیا تھا، مجھے کچھ یاد نہیں۔ میرا نے کہا کیپٹن نوید اور عتیق الرحمان والا معاملہ کیا تھا؟ تو میرا نے اصل میں بڑے ہی طریقے سے ارشاد بھٹی کو یہ کہا کہ ٹھیک ہے جی میں آپ کی پوڈ کاسٹ چھوڑ کے جا رہی ہوں اور پھر کبھی آپ کو جواب دوں گی، انہوں نے یہ کہا۔ اچھا، اب یہ عدیل آصف ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا اور لکھا ارشاد بھٹی نے میرا سے پوچھا کہ سعود کے ساتھ آپ پکڑی گئی تھیں،
लेकिन आगे उन्होंने नीचे ना 3 लड़कियों की तस्वीर लगाई हुई है अदील आसिफ ने, और उन्होंने लिखा कि कोई इरशाद भट्टी से भी तो पूछे कि ये जो औरत है इसको आप कब से जानते हैं और कहाँ आप मुंह दिखाएंगे किसी को। दरअसल ये जो खातून आपको नीचे स्क्रीन पे नज़र आ रही हैं, मैंने इनसे फिर बहुत सारे, मतलब सिर्फ अदील आसिफ से नहीं और भी बहुत सारे लोगों से कंफर्म किया था, क्योंकि ट्विटर के ऊपर ये तस्वीरें चल रही थी। तो जब मैंने पूछा कि जनाब ये खातून कौन है, तो पता चला कि ये इरशाद भट्टी साहब की मौजूदा वाइफ है, सेकंड वाइफ है उनकी। और बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स किए जिसमें उन्होंने ये लिखा कि ये जो मोहतरम हैं इरशाद भट्टी साहब, इनकी इस खातून के साथ उस वक्त रिलेशनशिप या अफेयर चल रहा था जब उनकी मिसेस जो हैं वो कैंसर से लड़ रही थी। तो बहरहाल ये तो हर किसी का अपना वो एक मामला है, लेकिन ज़ाहिर है कि जब आप किसी के ऊपर कीचड़ उछालोगे तो वो कीचड़ की छींटें आपके ऊपर भी आकर गिरेंगी। इसीलिए इस खातून जो कि आपको नीम उरियां और नीम बरहना हालत में नज़र आ रही है, जिसकी आपको क्लीवेज नज़र आ रही है, जिसकी आपको नीचे तक सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो ये खातून बेसिकली उनकी वाइफ है। फिर उसके बाद ये जी एक अकाउंट है सहर अनवर्द करके अकाउंट है जी, इन्होंने लिखा इरशाद भट्टी के खिलाफ कैंपेन चलाई जाए कि जियो न्यूज़ को मजबूर किया जाए कि इस जैसे डैश शख्स को जियो न्यूज़ से निकाल दिया जाए। उन्होंने यहाँ तक के गाली लिखी हुई है। फिर इसके बाद असद अली तूर, अच्छा बड़ी हैरत की बात है कि इरशाद भट्टी जो हैं वो पीटीआई के सपोर्टर हैं, लेकिन अच्छी बात ये कि अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे सपोर्टर्स जो कि खुद पीटीआई के सपोर्टर्स हैं और इनके फेलोज हैं और इनको बड़ा दिलो जान से चाहते हैं, लेकिन इस मामले पर उन्होंने इनको सपोर्ट नहीं किया। असद अली तूर ने लिखा इरशाद भट्टी साहब का असल यही है, बाकी मर्जी जियो न्यूज़ की है कि उन्होंने आमिर लियाकत से लेकर अब्बासियों, चीमों और भट्टियों की कौम को फिक्री जहालत की राह पर चलाने का बेड़ा उठा लिया है, तो किसी ने क्या कर लेना है। एक और अकाउंट है जी किप्सन मलिक, उन्होंने लिखा ये डैश जियो पर गाली लिखी हुई है, वो आप खुद पढ़ लें। हरा सॉरी माजरत, उन्होंने लिखा ये डैश जियो पर तज्जिया निगार बन के बैठा है और इसके साथ रीमा महमल बेनसीर शाह भी बैठी होती हैं। होटलों के बाथरूम साफ करने वालों को सहाफ़ी बनाएंगे तो ऐसी ही सहाफ़त होगी। मीरा अगर लतीफ़ के सामने रंगे हाथों पकड़े जाने का पूछ लेती तो फिर क्या इज्जत रह जाती। अच्छा ये लतीफ़ वाला मामला क्या है? लतीफ़ वाला मामला बेसिकली है बुशरा बीबी वाला मामला, जो इमरान खान की अहलिया हैं। और लतीफ़ जो है वो उनका मुलाजिम था जिसने ये बताया था कि किस तरह से उसने रंगे हाथों बुशरा बीबी को और इमरान खान को पकड़ा था। अच्छा अब इसका ताल्लुक मीरा वाले केस से क्या बन रहा है? वो दरअसल ये बन रहा है कि जब इमरान खान के ऊपर जो केस बना था इद्दत वाला, तो उसमें इरशाद भट्टी जो हैं वो सबसे ज़्यादा डिफेंड करते थे इमरान खान को इस बात को लेकर कि बुशरा बीबी से इस तरह की निजी नौयत के सवालात पूछने का हक किसी को भी नहीं है। कोई कैसे कह सकता है कि बुशरा बीबी के साथ इमरान खान जो है वो रंगे हाथों पकड़े गए थे। ये उन दिनों की बात है जब कोर्ट के अंदर लतीफ़ की पेशी होती थी और लतीफ़ जो है वो इस तरह की बेहुदा बातें किया करता था। तो अब वो तमाम लोग सवाल पूछ रहे हैं कि अगर तुम बुशरा बीबी के हक में बोल सकते हो और ये कह सकते हो कि बुशरा बीबी की इद्दत के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता, तो खुद मीरा को बुला के तुमने इतनी बेहुदा बातें क्यों की हैं। फिर उसके बाद जनाब आपको बताऊं कि अनीक नाजी हैं जी, सहाफ़ी हैं, उन्होंने लिखा सच्ची बात कि मायूस हो चला था, लेकिन बहुत खुशी हुई कि इज्तमाई ज़मीर अभी ज़िंदा है। ये सिर्फ अवामी रद्द-ए-अमल ही है जो इन जैसों को वापस अपनी जगह लेकर जा सकता है। अपने प्रोग्राम को हट कर बनाने के लिए ये लोग दूसरों को ज़िबा तक कर सकते हैं। ये कसाई हैं, दरिंदे हैं जिनका इलाज ही हो रहा है। अच्छा फिर उसके बाद इरशाद भट्टी ने जनाब इनके बारे में सहर अनवर जो है इन्होंने लिखा कि इस शख्स की बीवी जब कैंसर से लड़ रही थी तो ये एक खातून के साथ अफेयर लड़ा रहा था, जिससे शादी करके पहले इसने शादी छुपाई और अब इस खातून के साथ भी नौसरबाजियां कर रहा है। मैं इस पे क्या कह सकती हूँ। ये एक शख्स है जी, इसने ट्वीट किया और लिखा कि इरशाद भट्टी से बेहूदगी की तवक्को ना करना बजाते खुद एक बेहूदगी है। ट्विटर के ऊपर एक और अकाउंट है जी अस्मा नवाज का, जो कि मरियम नवाज की सिस्टर हैं और ये वेरीफाइड अकाउंट है। आई डोंट नो कि एग्जैक्टली वही यूज़ कर रही हैं या उनका कोई एडमिन यूज़ कर रही है, उनके नाम से कोई यूज़ कर रहा है। बहरहाल उन्होंने लिखा कि इरशाद भट्टी को शर्म आनी चाहिए, इस तरह के इंतहाई ज़ाती नोयत के बेहुदा सवालात करने पर। पैसे ने इंसान को इतना गिरा दिया है कि अब लोग सोशल मीडिया पर लाइक्स, व्यूज़ और वायरल होने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। फिर उसके बाद हिना परवेज भट्ट जो हैं वो मंजर आम पर आई, उन्होंने भी ट्वीट किया और उन्होंने लिखा कि बेशर्मी की हद है, इस शख्स का रवैया इंतहाई शर्मनाक और काबिल मुजम्मत है। किसी खातून के माजी को लेकर इसे सबके सामने शर्मिंदा करना इंतहाई गलीज हरकत है। अब मार्केट में ऐसे सस्ते सहाफ़ी आ गए हैं जो अपनी रेटिंग के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। अब आखिरी ट्वीट में रीड करी हूँ, फिर मैं उसके बाद आपको रद्द-ए-अमल बताऊंगी इरशाद भट्टी का। ये है जी समीना पाशा। समीना पाशा वो खातून है जिन्होंने कभी भी हक और सच के लिए आवाज़ नहीं उठाई।
ہمیشہ اپوزٹ سائڈ کو یہ سپورٹ کرتی رہی ہیں, ہمیشہ غلط بات کے اوپر بحث کرتی ہیں. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ دیر آئے درست آئے. لکھتی ہیں کہ بہت ہی افسوسناک بات ہے, عورت کتنی سافٹ ٹارگٹ ہوتی ہے, سامنے بٹھا کر ایسے سوالات کر کے شرمندہ کرنے کے علاوہ کون سی ضروری معلومات میں اضافہ ہونا تھا. اسکرین کے اوپر آپ کو یہ نوٹ نظر آ رہا ہے جو کہ ارشاد بھٹی نے اپنے انسٹاگرام پہ آ کر لکھا ہے. انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے اور لکھا ہے کہ ویسے تو مجھ سے محبت کرنے والے ایسے مستقل مزاج ہیں کہ میں چاہے جو کچھ کر لوں ان کو مجھ سے محبت ہی ہے. اور آگے وہ لکھتے ہیں محبت کرنے والوں نے مجھ سے محبت ہی کرنا ہوتی ہے. یعنی ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ پاویں جو کچھ مرضی کر لو, جو مجھ سے محبت کرتے ہیں وہ مجھ سے محبت کرتے رہیں گے. بیچ میں بہت لمبی سی چیز ہے لیکن مین پوائنٹ آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ پوڈ کاسٹ پیڈ تھا اور ایک ایجنٹ کمپنی کے ذریعے میں نے پیسے اس پوڈ کاسٹ کے جو ہے وہ دیے. آئی ڈونٹ نو وہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں. اینڈ پہ لکھتے ہیں کچھ چیزیں بہتر انداز میں ہو سکتی تھی تو مجھے آپ کی رائے کا احترام ہے اور ہاں یہ ضروری فیکٹس ہیں. اور ان کا بیسکلی اس میں کہنے کا مقصد تھا کہ یہ وہ سوالات تھے جو پہلے بھی بہت سارے لوگ ان سے پوچھتے رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھٹیا پن میں آپ ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گے کہ اگر پہلے بھی کسی نے کیا ہے تو میں اس سے بھی زیادہ نمبر لے لوں, بازی لے جاؤں. بہرحال میں کیا کہہ سکتی ہوں. اور اگر آپ بات کرتے ہیں نا نیوٹرل اور فیئر ہونے کی, تو میں آپ کو ایک بات کر دوں کہ میرا بھی کوئی دودھ کی دھلی نہیں ہے. میرا کا بھی ایک وقت ایسا آیا تھا جب وہ بالکل فلاپ ہو گئی تھیں اور انہوں نے اپنا یہ نیوڈ ویڈیو خود ہی مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ لیک کروایا تھا. اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو, اس وقت تو اے آئی پتہ نہیں تھا کہ نہیں تھا, لیکن انہوں نے اسی طرح کہا تھا کہ یہ فیک ویڈیو بنایا گیا ہے. اس وقت انہوں نے کوئی ورڈ استعمال کیا تھا وہ مجھے بھول گیا, لیکن بہرحال تو لیکن پھر بھی چاہے آپ کا مہمان جو ہے نا, آپ میزبان ہیں تو پھر بھی آپ نے اپنی حد میں رہ کر کچھ سوالات کرنے ہوتے ہیں. کیا کہہ سکتے ہیں. بہرحال آپ لوگوں کا ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا خیال ہے, سوچ سمجھ کر کامنٹ سیکشن میں آ کے بتائیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور مجھ سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.